Effortless English rule in Urdu. Hi, this is Tariq again. मैं तारिक दोबारा से आपके सामने हाजिर हूँ and today we are gonna learn about rule number 2. आज हम सीखने वाले हैं rule number 2 AJ Hawke का. Now rule number 2 is a surprise for many people. जो रूल नंबर 2 है वो बहुत ही ख़ास है और बहुत ही चौंका देने वाला रूल है बहुत से लोगों के लिए. रूल नंबर 2 इज़ सिंपल. रूल नंबर 2 बहुत ही आसान है. डू नॉट स्टडी ग्रामर रूल्स. डू नॉट डू इट. रूल नंबर 2 है कि आपने ग्रामर को स्टडी नहीं करना, यानी ग्रामर के रूल्स को स्टडी नहीं करना, यानी ग्रामर के रूल्स को याद नहीं करना, और ये बिल्कुल भी नहीं करना आपने. डू नॉट डू इट. नाउ आई नो दिस इज़ अ टफ रूल फॉर सम पीपल. मैं जानता हूँ कि ये रूल बहुत सख्त है कुछ लोगों के लिए. कुछ लोगों का मानना होगा इट इज़ इम्पॉसिबल बिकॉज मोस्ट ऑफ योर लाइफ, क्योंकि आपसे ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगियों में लर्निंग इंग्लिश, जो इंग्लिश सीखी होगी या सीख रहे होंगे, यू हैव बीन टोल्ड टू लर्न ग्रामर रूल्स. तो आपको बहुत से लोगों और टीचर्स ने बताया होगा कि आपने इंग्लिश सीखने के लिए ग्रामर रूल्स याद करने बहुत ज़रूरी हैं. इन मिडिल स्कूल, जब हम स्कूल में होते हैं, जब हमें ये सिखाया जाता है कि ग्रामर याद करो, ग्रामर पढ़ो, ट्रांसलेशन उसी से आती है. इन हाई स्कूल, इन यूनिवर्सिटी, तो हमारा ये शुरू से लेकर, यानी स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक सब जगह यही रूल रहा है कि हमें ग्रामर याद करनी है और उससे ही अंग्रेज़ी आती है. इन लैंग्वेज स्कूल, यहाँ तक कि जो लैंग्वेज स्कूल्स होते हैं, ब्रिटिश के जो स्कूल्स होते हैं, ब्रिटिश लैंग्वेज सेंटर्स, वहाँ भी ग्रामर के ज़रिए इंग्लिश सिखाई जाती है और वहीं से स्पीकिंग लोग सीखते हैं. एवरीवेयर इन द वर्ल्ड, यहाँ तक कि दुनिया भर में ज़्यादातर, यानी अगर सर्वे किया जाए तो 80% लोग जो हैं वो अंग्रेज़ी सीखते हैं ग्रामर से. ग्रामर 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 ग्रामर, सिर्फ ग्रामर ग्रामर ग्रामर. लेकिन एजे होप कहता है कि आपने ग्रामर पे फोकस नहीं करना. आपने ग्रामर से अंग्रेज़ी बोलना आप नहीं सीख सकते सही तरह. क्यों, वो आगे रीज़न भी आपको बताएगा. सो माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू इज़, तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है, डिड इट वर्क? आप इतने सालों से स्कूल में आपने ग्रामर पढ़ी, कॉलेज में पढ़ी, यूनिवर्सिटी में पढ़ी, यहाँ तक कि आपने बहुत जगह ग्रामर्स पढ़ी होंगी, लेकिन क्या ये काम करती है? वॉज इट सक्सेसफुल? क्या ये कामयाब तरीन तरीका है या इससे कामयाब हो जाते हैं? इफ़ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, यू हैव स्टडीड इंग्लिश बिफोर इन स्कूल समवेयर. आप ये इंग्लिश देख रहे हैं, तो आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपने कहीं ना कहीं इससे पहले स्कूल में इंग्लिश पढ़ी होगी. Probably you focused a lot on grammar rules, और आपको यकीनन या गालिबन आपको ज़्यादा जो फोकस करवाया होगा, ज़्यादा जिस पर तवज्जो दिलवाई होगी, वो है ग्रामर रूल्स. सो माय क्वेश्चन इज़, तो मेरा सवाल ये है, कैन यू स्पीक इंग्लिश ईजीली? क्या आप अंग्रेज़ी आसानी से बोल सकते हैं कि अगर आपने ग्रामर रूल्स याद किए हुए हैं या पढ़े हुए हैं? क्विकली, तेज़ी से, अच्छी तरह अंग्रेज़ी आप बोल सकते हैं, आसानी से, अच्छी तरह, एंड ऑटोमेटिकली, यानी आपको कोई जद्दोजहद ना करनी पड़े, आपको सोचना ना पड़े कि आप अंग्रेज़ी इस तरह बोल सकते हैं राइट नाउ, अभी, इस वक्त. इफ़ द आंसर इज़ नो, अगर आंसर आपका नहीं है, वाई नॉट, क्यों नहीं? क्योंकि आपका तो आपके ख़याल से ग्रामर, यानी 90% लोग ये सोचते हैं कि अंग्रेज़ी जो आती है वो ग्रामर से आती है, तो आप अंग्रेज़ी क्यों नहीं बोल सकते क्विकली, ईज़िली, ऑटोमेटिकली? क्योंकि यू नो ग्रामर रूल्स. आप में से बहुत से लोग होंगे जिनको कमांड होगी ग्रामर पे, जिनको अच्छी तरह टेंसेस आते होंगे, बट इंग्लिश नहीं बोल पाते बिकॉज यू हैव स्टडीड इंग्लिश फॉर मैनी ईयर्स ऑलरेडी. क्योंकि आपने बहुत सालों से अंग्रेज़ी पढ़ा है. आपने
بچپن میں پڑھی، اسکول میں پڑھی، کالج میں پڑھی، یونیورسٹی میں پڑھی، یہاں تک کہ ابھی بھی آپ بہت سی ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے، بہت سے ٹیچرز کو آپ واچ کرتے ہوں گے، لیکن انگریزی آپ کو نہیں آ رہی. وائی کانٹ یو اسپیک کوئکلی؟ اگر آتی بھی تو آپ تھوڑی تھوڑی بولتے ہو، لیکن آپ کیوں نہیں کوئکلی یعنی روانی سے کیوں نہیں بول پاتے؟ ایزیلی، آسانی سے کیوں نہیں بول سکتے؟ آٹومیٹکلی، بغیر سوچے کیوں نہیں بول سکتے؟ وائی ناٹ؟ کیوں نہیں؟ ویل اٹ از ناٹ یور فالٹ. یہ آپ کا فالٹ نہیں ہے، یہ آپ کی غلطی نہیں ہے. ایکچولی دا ریزن، دا آنسر آف دا ریزن، وجہ یہ ہے، دا آنسر فار موسٹ پیپل از دیٹ یو اسٹڈیڈ گرامر رولس ٹو مچ. میرا جواب یہ ہے کہ آپ نے بہت زیادہ اسٹڈی کی ہے، بہت زیادہ آپ نے توجہ دی اور بہت زیادہ پڑھا ہے گرامر کے بارے میں، اور آپ کے پاس اتنے رولس ہو گئے، اتنے رولس ہو گئے کہ آپ فوکس ہی نہیں کر پاتے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. یو فوکس آن گرامر رولس. آپ کا صرف اور صرف فوکس کس پر ہوتا ہے؟ گرامر رولس پہ، کہ یہ کیسے بنے گا، اس میں کون سا ورب استعمال ہوگا، اس میں ای ایس استعمال ہوگا، اس میں آئی این جی استعمال ہوگا، اس میں ہیز کے ساتھ ورب کی ڈٹ فارم لگے گی. تو آپ کا سارا فوکس کس پہ ہوتا ہے؟ اس پر ہوتا ہے. بیکاز یور ٹیچر ٹولڈ یو ٹو. کیونکہ تمہارے جو استاد ہوتا ہے اس نے یہی بتایا ہوتا ہے. میں نے بھی جب انگریزی اسٹارٹ کی ٹیچنگ تو میں نے ٹینسز پڑھا ہے، میں نے بتایا، میں نے سکھایا، اور میں نے بچوں کو یہی کہا کہ آپ انگریزی بول سکتے ہو، لیکن کس سے؟ گرامر سے. میں نے بھی یہ غلطی کی. غلطی سے مراد میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جب میں نے گرامر سے بچوں کو پڑھایا تو میرا ایکسپیرینس 4 سال کا تھا. 4 سال تک میں نے گرامر سے پڑھایا، تو میں نے یہ انالائز کیا، یہ غور کیا اس چیز پر کہ بچے جو ہیں وہ اس میں سے 90% بچے انگریزی نہیں بول پاتے، صرف 10% بچے بول پاتے ہیں. وہ بھی وہ بچے جن کا بیک گراؤنڈ اچھا ہے، یا جو بہت زیادہ شارپ ہے، یا جن کا آئی کیو لیول بہت اچھا ہے، تو وہ انگریزی بول پا رہے ہیں. جو 90% بچہ ہے جو تھوڑا سا ویک ہے، جس کا بیک گراؤنڈ اچھا نہیں، وہ نہیں بول پا رہا. اس کو گرامر بھی اچھی آتی لیکن بول نہیں پاتا. کہیں نہ کہیں ہیزیٹیشن ہے، کہیں نہ کہیں کانفیڈنس کا مسئلہ ہے، کہیں کچھ ہے، کہیں کچھ ہے. یعنی اے ٹو زیڈ مسئلے ہی مسئلے. وائی از اٹ بیڈ ٹو اسٹڈی گرامر رولس؟ کیوں برا سمجھا جاتا ہے، یا میں اے جے ہوگ جو کہتا ہے برا ہے گرامر رولس کو یاد کرنا؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ ویل بیکاز وین یو اسٹڈی گرامر رولس، کیونکہ جب آپ گرامر رولس یاد کرتے ہیں یا پڑھتے ہیں، وین یو فوکس آن گرامر رولس، جب آپ فوکس کرتے ہو یعنی آپ کی توجہ ساری کی ساری گرامر رولس پر ہوتی ہے. یو فوکس آن اینالائزنگ انگلش. آپ انگلش پر غور و فکر کرتے ہو. ان ادر ورڈس یو تھنک اباؤٹ انگلش. دوسرے لفظوں میں کہا جائے، آپ انگلش کے بارے میں سوچتے ہو. یو تھنک اباؤٹ دا پاسٹ ٹینس. آپ سوچتے ہو یہ جملہ پاسٹ میں بنے گا. دا پریزنٹ ٹینس، یہ جملہ پریزنٹ ٹینس میں بنے گا. دا فیوچر، یہ فیوچر میں بنے گا. یہ دا پریزنٹ پرفیکٹ، یہ پریزنٹ پرفیکٹ میں بنے گا. دا پاسٹ پرفیکٹ، یہ پاسٹ پرفیکٹ میں بنے گا. ناؤ فار رائٹنگ انگلش دیٹس اوکے. لیکن یہ جو گرامر ہوتی ہے رائٹنگ انگلش کے لیے صحیح ہے. یہ میں پہلے بھی آپ لوگوں کو بتا چکا اپنی ریڈنگ سیریز میں کہ رائٹنگ کے لیے گرامر بہت زبردست ہے، ٹرانسلیشن بہت اچھی چیز ہے. لیکن کس کے لیے؟ رائٹنگ کے لیے. بیکاز وین یو رائٹ انگلش، کیونکہ جب آپ انگلش لکھتے ہو یو ہیو ٹائم، تو آپ کے پاس وقت ہوتا ہے. یو گو سلولی. آپ آسانی سے بہت آہستہ آہستہ لکھ سکتے ہو، سوچ سوچ کے لکھ سکتے ہو. یو کین رائٹ ویری سلولی. آپ بہت آسانی سے سلو لکھ سکتے ہو. یو کین تھنک اباؤٹ اٹ. آپ اس وقت سوچ کے لکھ سکتے ہو، یا سوچ سکتے ہو اس ٹاپک کے بارے میں، اس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں آپ لکھ رہے ہوتے ہو. یو کین ریز یور مسٹیکس. آپ اپنی غلطی کو مٹا سکتے ہو. اگر آپ نے کوئی غلط لکھ دیا تو آپ مٹا کے دوبارہ صحیح کر سکتے ہو. از اٹ اوکے؟ کیا یہ ٹھیک ہے کہ جب آپ لکھتے ہو تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں؟ یو ڈونٹ نیڈ ٹو رائٹ فاسٹ، کیونکہ آپ کو ضرورت نہیں ہوتی جلدی جلدی لکھنے کی، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے لکھتے وقت. لیکن اسپیکنگ کے لیے ایسا نہیں ہے. بٹ فار اسپیکنگ، لیکن بولنے کے لیے دیر از نو ٹائم. آپ کے پاس بالکل بھی وقت نہیں ہوتا کہ آپ سوچو کہ کیا جملہ بنانا ہے، یا کیا یہ جملہ کس کا
कौन से टेंस का बनेगा, ये सोचने का आपके पास टाइम नहीं होता. यू डोंट हैव टाइम टू थिंक अबाउट द रूल्स. आपके पास टाइम ही नहीं होता रूल्स के बारे में सोचना. द प्रेजेंट टेंस आर परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इन इंग्लिश. आप ये सोचते हो कि भाई ये टेंस कौन सा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इंग्लिश का इस तरह बनेगा. यानी आप जब बात कर रहे हो तो आप ये सोचोगे कि ये जुमला किस में बन रहा है, तो यहाँ पे आप आके स्टक हो जाओगे, यहाँ आके आप अटक जाओगे. वैन यू आर लिसनिंग एंड स्पीकिंग, जब आप कोई चीज़ सुन रहे होते हो या बोल रहे होते हो, देर इज़ नो टाइम. सुनते वक्त और बोलते वक्त आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता. समवन आस्क यू अ क्वेश्चन, कोई अगर आपसे कोई सवाल करता है, एंड यू मस्ट आंसर इमीडिएटली, आपने फौरन उससे जवाब देना होता है. यू हैव नो टाइम टू थिंक अबाउट prepositions. आपके पास वक्त नहीं होता कि आप ये सोचो कि गो के साथ टू आएगा या गो के साथ आ आएगा या गो के साथ कुछ आता भी है या नहीं आता, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लग जाएगा. ये सोचने का आपके पास टाइम नहीं होता. यू हैव नो टाइम टू थिंक अबाउट वर्ब टेंसेस. आपके पास टेंसेस के बारे में सोचने का वक्त नहीं होता. पजेसिव मलकियत के बारे में सोचने का वक्त नहीं होता, यानी हैव वाले सेंटेंस हैं या वर्ब वाले सेंटेंस हैं. ऑल द स्टफ यू लर्न, देयर इज़ नो टाइम. ये तमाम स्टफ याद करना तो आसान है, लेकिन इसके लिए आपको सोचने के लिए आपके पास टाइम नहीं होता जब आप बात करते हो. नाउ इन द नेक्स्ट वीडियोस दैट यू गेट, I will tell you exactly how to learn grammar in easy way, in an effortless way. अगली मेरी वीडियोस में आपको मिलेगा कि किस तरह आसानी से आप इंग्लिश ग्रामर को बहुत ही आसान तरीके से याद कर सकते हैं, बग़ैर किसी मेहनत के, बग़ैर किसी रूल्स को याद किए बग़ैर. विदाउट स्टडिंग रूल्स, आपको ज़रूरत नहीं होगी किसी भी रूल को याद करने की. बग़ैर रूल्स के हम ग्रामर को पढ़ेंगे. सो कीप गेटिंग दोज वीडियोज़. तो उन वीडियोज़ पे भी आपने तवज्जो देनी है. वॉच द नेक्स्ट वीडियोज़. आपने ये जो सीरीज़ है एजे होक की, जो मैं उर्दू में ट्रांसलेट कर रहा हूँ, इस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है आपने. ये हफ्ते में एक दिन इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनके पास बिल्कुल टाइम नहीं होता. तो हफ्ते में एक दिन आप लोग निकाल सकते हो. हफ्ते में एक दिन जो आप सुनते हो, जो करते हो, जो सुनते हो, उस पर इम्प्लीमेंट करो. उस पर आपने अगर देखिए, कामयाबी का एक ही तरीका है. अगर जो चीज़ आप सुन रहे हो, जो चीज़ आप समझ रहे हो, जो नॉलेज हासिल कर रहे हो, उस पर अमल भी करो, उस पर इम्प्लीमेंट भी करो, तो सक्सेस आती है. लेकिन हम क्या करते हैं, हम सुनते हैं लेकिन करते नहीं. अब मैं एक सवाल करूंगा, किस किस ने नोटबुक बनाई है इंग्लिश फ्रेज की, तो मेरा जवाब, मेरा नहीं ख्याल कि सिर्फ 2 बच्चे या 1 बच्चे के अलावा किसी ने बनाई होगी. अगर नहीं बनाई तो मेरे पहला रूल पढ़े, उसमें लिखा था, मैंने आपको बोला था कि आपने इंग्लिश फ्रेज की एक नोटबुक यानी एक कॉपी या एक रजिस्टर बनाना है जिसमें इंग्लिश फ्रेजेस लिखने हैं. लेकिन मुझे नहीं लगता कि किसी ने किया होगा. लेकिन मैंने अपने लिए, देखिए, मैं जो चीज़ पढ़ा रहा हूँ वो मैं खुद पे भी इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ. मैं खुद भी अपने आप पे वो अप्लाई कर रहा हूँ. तो मैं आपको अपनी इंग्लिश की जो फ्रेज बुक है, फ्रेज नोट बुक है, वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा. ओके, बट जब रूल्स ख़त्म हो जाएंगे. I will tell you exactly how to learn English grammar so you can use it quickly and very fast when you are speaking, not just writing. मैं आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह अंग्रेज़ी में इंग्लिश ग्रामर को सीखना है, बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी और बहुत ही तेज़ तरीके से. जब आप स्पीकिंग कर रहे हो उसी में आपने इंग्लिश ग्रामर सीखनी है, नॉट जस्ट फॉर राइटिंग. ये सिर्फ राइटिंग के लिए नहीं होगा, मतलब आपने जो इंग्लिश ग्रामर सीखनी है वो राइटिंग के लिए सीखनी है, स्पीकिंग के लिए नहीं सीखनी. आपने ये इम्प्लीमेंट किस पर करना, राइटिंग पर करना है, स्पीकिंग पे नहीं करना. ओके, सो बट फॉर नाउ, लेकिन अभी के लिए, फॉर टुडे, आज के लिए, द रूल नंबर 2 रूल, जो दूसरा रूल है, आई वॉन्ट यू टू रिमेंबर इज़, मैं चाहता हूँ कि आप याद रखें, डू नॉट स्टडी ग्रामर रूल्स. आपने ग्रामर रूल्स को नहीं याद करना या उसको स्टडी नहीं करना. इफ़ यू फोकस ऑन ग्रामर रूल्स, अगर आप ग्रामर रूल्स पर फोकस करेंगे, इट विल हर्ट योर स्पीकिंग. तो ये आपकी जो स्पीकिंग है उसको तकलीफ़ देगी.
یعنی آپ کو بہت زیادہ سوچنا پڑے گا، بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، بہت زیادہ اپنے جان لگانی پڑے گی، اور بہت زیادہ جان لگانے کے بعد آپ کو اسپیکنگ آئے گی. تو یہ آپ کو تکلیف، یہ جو مرحلہ ہوتا ہے گرامر والا، یہ آپ کو تکلیف دیتا ہے. یو ول اسپیک مور سلولی، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ انگلش بولتے تو ہو لیکن آپ بہت سلو بولتے ہو، سوچ کے بولتے ہو. یو ول انڈرسٹینڈ مور سلولی. اور جب آپ یہ طریقہ اپلائی کرتے ہو جو گرامر رولز کے ذریعے ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے آپ سمجھتے بھی ہو، جو انگریزی ہو وہ بھی بہت سلو ہو، اور جو بولتے ہو وہ بھی سلو ہو. سو دیر از اے سیکنڈ رول فار لرننگ انگلش ٹو اسپیک ایکسلنٹ انگلش. سیکنڈ رول ہے کہ ایکسلنٹ انگلش بولنے کے لیے آپ نے کیا یاد کرنا ہے؟ آپ نے یاد کرنا ہے ڈو ناٹ اسٹڈی گرامر. سو یو ول گیٹ دا نیکسٹ رول نمبر 3 نیکسٹ ویک. آپ کو رول نمبر 3 انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ملے گا. سو آئی ہوپ یو انجوائڈ دس ویڈیو. میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اینڈ آئی ول سی یو نیکسٹ ٹائم. بائے بائے. میں آپ کو ملتا ہوں اگلی دفعہ. لیکن جانے سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں. رول نمبر 1 ہمارا کیا تھا؟ انگلش فریزز یاد کرنا، انڈیویجول ورڈ یاد نہیں کرنا. یہ رول آپ نے ذہن میں رکھنے. دوسرا، گرامر کو اسٹڈی نہیں کرنا، یعنی گرامر کے رولز کو اسٹڈی نہیں کرنا. گرامر کو آپ دیکھ سکتے ہو، پڑھ سکتے ہو، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے زیادہ کوشش نہیں کرنی آپ نے. اس کے حال پر چھوڑ دیں. اوکے. سو یہ تھا رول نمبر 3. رول نمبر 2 اور رول نمبر 3 کا انتظار کریں. انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے کو میں آپ کے لیے AJ Hawk کا رول نمبر 3 لے کے آؤں گا. بہت آسانی سے سیکھیں. لیکن مجھے ضرور بتائیں کمنٹس میں کہ آپ میں سے کون ہے جس نے انگلش فریز کی نوٹ بک بنائی ہے. تو پلیز مجھے بتائیں، میں اس کی حوصلہ افزائی کروں گا. نیکسٹ ویڈیو میں اس کا نام لے کے ضرور انشاءاللہ بتاؤں گا کہ وہ ایسے بچے ہیں جو واقعی میں اس کورس کو اپلائی کر رہے ہیں، واقعی میں کوشش کر رہے ہیں سیکھنے کی. اور انشاءاللہ ان دا اینڈ آف دس کورس یو ول ایبل ٹو اسپیک انگلش. اور اس کورس کے اینڈ میں انشاءاللہ آپ قابل ہوں گے کہ آپ انگریزی بولیں وداؤٹ تھنکنگ، وداؤٹ گرامر، بغیر سوچے اور بغیر گرامر کے. اوکے. سو اللہ حافظ. بائے بائے.